जन्नत नुमा जजीरा, जहन्नम का राज, सफाकियत का गढ़ और दुनिया के शैतानों का हेड क्वार्टर या GHQ। सामीन और नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। तसव्वुर करें एक ऐसा जजीरा जहाँ नीला आसमान हो, शफाफ और नीले पानी हो, सफ़ेद रेत की बीचेस हों, हर तरफ सुकून छाया हुआ हो। हर कोई देख के कह देगा ये तो जन्नत है। लेकिन क्या होगा अगर मैं बता दूं कि ये सो कॉल्ड जन्नत के अंदर एक ऐसी दहशत छुपी हुई है जिसको सोचकर भी आपके रोंगटे खड़े हो जाए। ये वो जजीरा है जो मासूम लड़कियों की चीखें खामोशी से सुनता रहा, जो आज तक बाहर ना निकली। और सबसे खौफनाक बात ये कि इस पूरे गंदे निज़ाम के पीछे, इसके पर्दे के पीछे छुपे थे वो लोग जिनको हम बाख्तियार, बाइक़्तिदार और मुअज़्ज़ज़ कहते हैं। जेफरी एप्स्टाइन की एक ऐसा नाम जिसने दौलत, ताकत, सियासत और सफाकियत को एक धागे में परोकर दुनिया को ये दिखा दिया कि बुराई कभी अकेली नहीं चलती, वो ताज पहने लोगों के कंधों पर सवार होती है। कौन था जेफरी एप्स्टाइन? कुछ इसे उस्ताद कहते हैं, कुछ माली ज़हीन, तो कुछ इसे एक दरिंदा सिफ्त इंसान। इसने अपनी ज़िंदगी का आगाज़ एक स्कूल टीचर के तौर पर किया। नेवी में शामिल होने की अफवाहें भी थीं, मगर इसकी असल शनाख्त बनी एक मालियात का माहिर। वो जल्द ही अमीर तरीन ख़ानदानों का मशीर बन गया और फिर एक ऐसी दुनिया का हिस्सा बना जहां अरबों डॉलर मकबूल हैं। इसके पास वो चाबी थी जो हर ताकतवर इंसान के दिल की दहलीज खोल देती थी: रकम, राज और रसूख। जजीरा लिटिल सेंट जेम्स। 2000 की दहाई के अवाइल में एप्स्टाइन ने कैरिबियन के खूबसूरत जजीरों में से एक जजीरा खरीदा, लिटिल सेंट जेम्स। 75 एकड़ पर फैला हुआ ये जजीरा इसने तकरीबन $8 मिलियन में खरीदा। बाहर से देखने वालों के लिए ये जन्नत का नमूना था। पुरताश विलास, हेलीपैड, जिम, स्विमिंग पूल्स, निजी कश्तियाँ और शफाफ पानी। मगर ये जन्नत दरअसल जहन्नम का दरवाज़ा थी। यहाँ तो नौजवान लड़कियाँ लाई जाती थीं जिनमें से ज़्यादातर गरीब ख़ानदानों से थीं, मॉडलिंग के ख्वाब देखती थीं या तालीम के लिए पैसे चाहती थीं। इन्हें बताया जाता था कि यहाँ आपसे मसाज का काम किया जाएगा या आपको पढ़ाया जाएगा, ये मौका है। मगर जब वो जजीरे पर पहुँचती तो इनकी पासपोर्ट छीन लिए जाते, इन्हें कैद कर दिया जाता और फिर शुरू होता वो सब कुछ जिसे इंसानियत कहना भी गुनाह है। गुस्लैन मैक्सवेल, एप्स्टाइन की करीबी साथी, इस पूरे निज़ाम की निगरान थी। वो लड़कियों को लाती, इन्हें तरबियत देती और इन्हें ताकतवर मेहमानों के हवाले करती। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा हथियार था खुफिया कैमरे। हर कैमरे में हर जाविये से हर हरकत की रिकॉर्डिंग की जाती। ये वीडियोस ना सिर्फ एप्स्टाइन की जिनसी दरिंदगी का सबूत थी, बल्कि ब्लैकमेलिंग का वो हथियार भी थी जिससे वो दुनिया के करोड़पति सियासतदान और शाही खानदान के अफराद को काबू में रखता था। दुनिया के ताकतवर तरीन लोग के 15 नाम मैं दे रहा हूँ। एप्स्टाइन की एड्रेस बुक और निजी जहाज की लॉग में ऐसे नाम मिलते हैं जिन्हें पढ़कर अकल दंग रह जाती है। ये नाम इसके साथ इनके तल्लुकात की नौइयत की निशानदही नहीं करते, लेकिन सवाल ज़रूर छोड़ते हैं। प्रिंस एंड्रयू, बरतानवी शाही खानदान। बिल क्लिंटन, साबिक अमेरिकन सदर। डोनाल्ड ट्रंप, मौजूदा अमेरिकन सदर। बिल गेट्स, माइक्रोसॉफ्ट के बानी। माइकल जैक्सन, किंग ऑफ पॉप। एहूद बाराक, इसराइल के साबिक वज़ीर आज़म। लेस्ले वैक्सिन्स, विक्टोरिया सीक्रेट के मालिक। ज़ान-लुक ब्रूनेल, मॉडलिंग एजेंट। मारून मेंस्की, MIT प्रोफेसर। क्लेन डोबिन, साइंसदान और मुखय्यर। वुडी एलन, फिल्म साज। कीवन एस्पिस, अदाकार। नोम चोम्स्की, माहिर लिसानियात। जॉर्ज लुकास, स्टार वार्स के खालिक। सऊदी वली मोहम्मद बिन सलमान, जिनके दौरों और निजी जहाज़ों पर आने की इतलात हैं। ये वो लोग हैं जिनके नाम या तो एप्स्टाइन के जहाज़ पर आए, इनकी तकरीबात में शामिल हुए या जजीरे पर जाने के इल्ज़ामात से जुड़े। हर नाम के साथ
ایک نہ کھلنے والی پہیلی ہے۔ قانونی جنگ اور حیرت انگیز سمجھوتا۔ 2005 میں پہلی بار ایک متاثرہ لڑکی نے پولیس سے رابطہ کیا۔ 2008 میں ایپسٹین کو فلوریڈا میں گرفتار کیا گیا، لیکن پھر وہ ہوا جو قانون کی تاریخ کا ایک سیاہ باب ہے۔ ایپسٹین نے نام نہاد پلی بارگین کی وہ وکیلوں، ججوں اور سیاستدانوں کو اس طرح استعمال کر سکتا تھا کہ اسے نہ صرف 13 مہینے، کچھ لوگ کہتے ہیں 18 مہینے جیل میں گزارنے پڑے، اور وہ بھی اس طرح کہ وہ دن میں کام پر جا سکتا تھا۔ اسے ورک ریلیز کی صورت دی گئی اور رات کو صرف سونے کے لیے جیل میں جاتا تھا۔ وہ اپنی ساری ایکٹیویٹی جاری رکھے ہوئے تھے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب لگا کہ انصاف مر گیا، لیکن ایک صحافی نے انصاف کو زندہ کیا۔ جولی کے براؤن، میامی بیرالڈ کی صحافی نے 2017 میں اس کیس کو دوبارہ کھولا۔ اس نے متاثرین کے انٹرویوز کیے، پرانی فائلیں اکٹھی کی اور 2017 میں ایک رپورٹ شائع کی جس نے امریکہ ہلا کر رکھ دیا۔ نتیجہ 2019 میں ایپسٹین دوبارہ گرفتار ہوا۔ وفاقی الزامات سنگین نوعیت کے جرائم، اس بار کوئی رعایت نہیں ہوئی تھی۔ موت یا قتل، جیل میں وہ آخری رات۔ 10 اگست 2019 نیو یارک کی میٹروپولٹن سینٹرل جیل میں ایپسٹین مردہ پایا گیا۔ سرکاری بیان خودکشی، لیکن سوال وہیں سے شروع ہوتے ہیں۔ جس رات وہ مرا، اس کے سیل کے باہر کے کیمرے کیوں بند تھے؟ جو گارڈ اسے دیکھتے رہتے تھے وہ کیسے سو گئے؟ خودکشی سے پہلے اس کی گردن پر وہ نشانات کیسے ہیں جو قتل کی طرف اشارہ کرتے ہیں؟ سازشی نظریات آج بھی زندہ ہیں۔ کچھ کہتے ہیں کہ وہ بہت کچھ جانتا تھا اور اسے خاموش کیا گیا۔ دوسرے کہتے ہیں کہ اس نے خود راستہ چنا تاکہ اس کے ساتھی بچ جائیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس کی موت کے ساتھ ہزاروں راز بھی دفن ہو گئے۔ گھسلین میکسویل اور سزا۔ اس کے بعد گھسلین میکسویل کو گرفتار کیا گیا۔ 2021 میں نیو یارک کی عدالت نے اسے مجرم قرار دیا۔ اسے 20 سال کی قید سنائی گئی، مگر وہ بھی خاموش ہے۔ وہ بھی نام نہیں لے رہی، اور باقی مقدمے بند فائلوں میں، کچھ عوام کے سامنے آئیں، کچھ نہیں آئیں۔ سنسنی یا حقیقت، کالے جادو کی باتیں۔ کچھ لوگوں کا دعویٰ ہے کہ جزیرے پر کالے جادو کی رسومات ہوتی تھیں۔ مورتیاں، پرانی کتابیں اور ایک مذہبی عمارت، ایسی چیزیں ملتی تھیں جس میں سے ایک فوٹو بھی دکھایا جاتا ہے جس میں پکڑے ہوئے ہے ایپسٹین خانہ کا وہ غلاف کا ایک ٹکڑا۔ ان کی بے حرمتی کا گمان ہے۔ یہ باتیں زیادہ سنسنی خیز ہیں، مگر ان کی تصدیق مشکل ہے۔ تاہم اتنا ضرور ہے کہ وہ جزیرہ شر اور طاقت کا مرکز بنا ہوا تھا۔ اس پوری کہانی سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ پہلا سبق، صحافت کو کبھی کم مت سمجھو۔ وہ میڈیا جسے ہم اکثر تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، ایک صحافی نے وہ کام کیا جو پوری FBR نہ کر سکے۔ جولی کے براؤن نے ہمت نہ ہاری، اور اس ہمت نے ایک قاتل کو سلاخوں کے پیچھے ڈالا۔ دوسرا سبق، طاقت عارضی ہے، کردار اصل ہے۔ چاہے جتنے بھی دولت مند یا طاقتور لوگ اس میں شامل تھے، آخرکار ان کا نام بدنام ہوا اور ان کے چہروں پر سوالیہ نشان لگ گیا۔ تیسرا سبق، اپنے بچوں کو سنبھالیں۔ یہ لڑکیاں کسی اور پلانٹ کی نہیں، ہمارے معاشرے کا حصہ تھیں۔ خواب دکھا کر انہیں قتل کیا گیا۔ آخری سبق، سچ چھپ سکتا ہے، مٹ نہیں سکتا۔ ایپسٹین مر گیا، مگر اس کا معاملہ نہیں مٹا۔ اب بھی ہزاروں فائلیں بند دروازوں میں ہیں۔ کیا وہ کبھی کھلیں گی؟ کیا ہم پورا سچ جان پائیں گے؟ شاید نہیں، مگر اتنا ضرور ہے کہ انصاف میں دیر ہو سکتی ہے، اندھیر نہیں۔ اور تم، اگر کبھی کوئی تجھے جنت کا خواب دکھائے تو آنکھیں کھول کر دیکھنا، کہیں وہ جنت تمہارے لیے جہنم تو نہیں بنا رہی۔ یہ کہانی ختم نہیں ہوئی، یہ صرف اس وقت تک رکے گی جب تک کوئی اور صحافی یا کوئی اور متاثرہ اٹھ کر یہ کہے، میں سچ جانتی ہوں۔ اللہ حافظ۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کو بھی، حلقہ احباب کو بھی شیئر کریں۔